को से नबी का भाग के उम्मती कब्र की कैसा तरफ होता है चले तहम्मुल गए। वाला, अभी नबी आप का कह रहे उम्मती थे कि कैसा कुरान तहम्मुल से रखता बात है? करो, कुरान से बात करो, कुरान से बात कुरान करो। से बात की अभी है तो आप आप जज्बाती हो कब्र गए। की मैं तरफ चले होस्ट गए बोल हैं। रहा हूँ, मैं कुरान होस्ट से बोल रहा बात ठीक हूँ, है, की तो आप बात सुने। आप जज्बाती हो सारी गए। बात को भाई छोड़ें, हाँ। सारी बात को भाईजान भाई छोड़ें, बारी बारी मेरी सारी बारी बात बात को सुने बारी एक बारी मिनट के बारी लिए। प्लीज, बारी जी बारी जी, बारी मैं बारी। होस्ट बोल रहा हूँ, मेरे मेरी साथ बात किसी और सुनिए। का माइक तो नहीं खोलते ना आप, तो अपने तो तीनों बंद करे ना, एक बंदा खोले। नहीं नहीं, मैं होस्ट बात कर रहा हूँ। जब आपसे जज्जा भाई ने ये पूछा था कि जी हज़रत जी। ईसा अलैहिस्सलाम को आप ज़िंदा आसमान पे मानते हैं या वफ़ात शुदा मानते हैं, इसका तो ठीक आपने है जो है वो कोई रेफरेंस नहीं दिया, भाईजान, मैं कहा कि देखे आप ना, पहली नजासात की बात तो तरफ ये आते है, हैं। सुनिए मैं बताता हूँ। मैं पहले तो सैयद आमिर शाह साहब की मैं टेस्ट तो देने आया नहीं, मैंने उनकी दो तीन बातों के सवाल दिए। अब वो पूरा पर्चा एमसीक्यूज का देंगे तो मैं भी तो सवाल पूछने आया हूं ना। आप सवाल का जवाब नहीं देते किसी को, उन्हें सवाल क्या पूछा है सवाल सर, का साकिब जवाब से है ज़रूर कि देते नाम क्या हैं, है जा रहा लेकिन है आपका? इससे तो पहले सीकर फिर भी भाई, कई सवाल तो सवाल पूछने हुए हैं ना। देना तसल्ली से। आप तो गुस्से में आ सीकर गए भाई, सारे, मुझे फजूल सीकर शख्स भाई, कह दिए। असल हमारा इख्तलाफ जो है ना, आप कहते हैं कब्र पहले साबित कर लें, वो जिंदा है या नहीं जिंदा है ये बाद में साबित करेंगे। यार ये कोई मैंने बातें तो, करने वाली, ओ कॉमन भाई सेंस की मैंने, बात है। अच्छा जी मेरे में कॉमन सेंस नहीं है, मैं एक सवाल कंप्लीट कर लूं तो गुस्से में ना आए ना यार। मैंने तो मिर्जा साहब की किताब नहीं का नहीं, रेफरेंस दिया। जब जब आप फजूल बात करेंगे, देखिए गुस्सा बात आएगा। जब आप बात फजूल कुरान बात और हदीस से हो करेंगे रही और है, लोगों और का आप भी और अपना भाग के भी कीमती नजासात की वक्त तरफ ज़ाया कर आते रहे हैं हैं। आप। अच्छा मैं सवाल पूछ लूं, पहले ये आप मुझे कंप्लीट ये कर लूं। बताएं, आप हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतालिक क्या भाईजान मैं समझते आपको हैं पहले, कि आप वो मुझे फोत पहले है क्यों या ना जिंदा बता है? दे? मैं क्यों बता दूं आपको कुछ पहले यार? आप अजीब बात कर दे। आप अपना जवाब नहीं दे चले, सकते, फिर चारों अगर बंदे मिल के। अगर पहले उनके उनकी अगर वफात उनके या जिंदा हयात और वफात पर पे बात जिक्र नहीं होगी करना या है तो उनकी फिर कब्र कब्र पे क्यों बात डिस्कस क्यों होगी। कर रहे हैं? होस्ट भाई जब मैं आया ना, आपने मेरे से 70 सवाल किए, मैंने आपके जवाब दिए ना आपको अपना कीदा बताने के लिए, कि नहीं दिया? आप चले ईमान से बता दें। लेकिन आपने कोई एक बात भी सीधी बताई हो। चलो मैंने आपके मुताबिक उल्टी बताई ना, अपने मुताबिक सीधी। आपको इख्तलाफ हो सकता है, आप एक्सेप्ट करें, टॉलरेंस लाए ना। तो एमडी तो हमें भी माशाल्लाह इस बहुत पे तअम्मुल वाले। इख्तलाफ है ना, तो वही यार आपने बात बात आपको करनी कही है जा कि रही मैं है कि जाऊं, आपने आप कोई नहीं पहले ऐसे उनकी फजूल नहीं हयात नहीं, और मैंने वफात पे आमिर बात भाई, करें ना, मैंने आमिर कब्र भाई की आपसे ही बात पे बात बाद करनी, में। आपने जाना नहीं। आमिर भाई जाना अगर नहीं, अब मैंने आपसे ही बात अगर करनी। दोस्त मुझे बुरा ना बनाए, 1 मिनट दे दें तो मैं आप सबका मसला यार हल कर दूं। भाईजान मुझे तो कोई 1 मिनट दे दे, सबको 1 मिनट ले गए, मुझे तो कोई दे मैं दे। आप लोग आपका मसला हल कर दूं अगर आप चाहें तो। भाईजान सिर्फ मुझे इजाजत है? 60 सेकंड्स की स्टॉप वॉच लगाए, उसके बाद मैं 1 सेकंड बोलूं मुझे उतार दीजिएगा। कोई बोले ना बीच में, बस मुझे 60 सेकंड दे दे, फिर आप लोग बोल रहे बोल लूं जी। थैंक यू सो मच। चलें बोले। मैंने, आप बोलें ज़रूर, मगर एक अर्ज़ सुन लें पहले। आप बोलें, आप सवाल करें, फिर उसके जवाब पे आपके पास दलील होनी चाहिए। ज़बानी फिर बात से रद्द नहीं करना। जरूर जरूर, आपके फिर हर सवाल एतराज़ का पूरा जवाब दे कर दे, देंगे। मेरी बात सुनें। सवाल पूरा कर हाँ, दे। सवाल पूरा करें, उसका जवाब जब हम दें तो उसकी दलील हो गई आपके पास, ठीक है? और ये एक फिर और खाली ऐड वैसे कर नहीं दूं, होनी, फिर ये फजूल बात होगी। जी जी जी, अब करें। दलील भी दूंगा और बीच में भी नहीं टोकूंगा, ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। मैं अपना माइक म्यूट करके जवाब सुनूंगा। ठीक चलें, है जी, आपका जनाब अब टाइम टाइम। स्टार्ट हो गया है। चले, मेरा आपका टाइम टाइम स्टार्ट हो स्टार्ट गया। है, बात करें। मैंने कहा है जी, मुझे एमडीओ से बात करके अब तक ये पता चला कि माशाल्लाह वो कुरान के सामने हदीस को भी रिजेक्ट कर देते हैं अगर वो कुरान के खिलाफ हो। और हर मुसलमान का ये अकीदा होना चाहिए कि कुरान से ऊपर तो कुछ भी नहीं है। हजरत मसीह मऊद रज़ी अल्लाह अन्हु ने, उन्होंने कहा कि एक किताब लिखी जीसस इन इंडिया, मेरे दोस्त ने मुझे गिफ्ट की, मैंने भी थोड़ी सी पढ़ी, मैंने उसमें वो हवाले भी देखे, ठीक है जी। और उसके अंदर उन्होंने साबित किया कि किस तरह भेड़ें निकली वहां से, बनी इसराइल से वो सारे काफिले, और उधर से वो पहुंची जाकर कश्मीर के अंदर। तहकीक उन्होंने सारी की सारी वो तहकीक की। मैं कहता हूं इतनी बड़ी बात जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कुरान मजीद नाजिल हो गया, उससे पहले ही वो कश्मीर पहुंच गए होंगे ना, 600 साल पहले फोत हो गए थे आपके मुताबिक। तो ये कुरान ने तो मेंशन नहीं किया, ये किसी की बाइबल में तो कश्मीर का नाम नहीं आया, ये किसी तौरात इंजील जबूर में कश्मीर का नाम नहीं आया, हदीस की किसी किताब में कश्मीर का नाम नहीं आया। मिर्जा साहब ने कश्मीर का नाम कैसे लिया? इसको कुरान और हदीस की रोशनी में साबित कर दे। 1 मिनट पूरा, मैं चुप। बस इतनी सी बात है। अच्छा चले, बात ये है मेरे भाई कि कुरान मजीद ने जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात के मुतल्लिक ज़िक्र कर छोड़ा है, तो बाज़ उलमा जो उस ज़माने में थे उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक, उनकी कब्र के मुतल्लिक भी बाज़ और भी तारीख़ की किताबें हैं, वहाँ पर भी ज़िक्र है। तो उस पर हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम जो अल्लाह ताला की तरफ से मामूर बन के आए हैं और मेहदी और नबी बन के आए हैं, उन्होंने इस पर तहकीक करवा के मुकम्मल जो उनकी वफ़ात थी, जो उम्मत गुमराही में बाज़ मामलों में मुब्तला थी, उनके अकीदे को जो एक रस्मी अकीदा था उसको पकड़ के बैठ गई थी, उसको हर तरीके से साबित किया। कुरान से साबित किया, अहादीस से साबित किया,
پھر اس کے بعد تاریخ کی کتابوں اور بعض ایسی جو تاریخ کی شواہد تھے جن میں ان کی قبر بھی جو معلوم ہو گئی اس کو ثابت کیا، اور پھر ان کی وفات کے بعد یعنی کہ مسیح موعود علیہ السلام کی وفات کے بعد جو ان کو زندہ آسمان پر مانتے تھے انہوں نے بھی تحقیق کروائی، اور ان کی اس قبر کو جو کشمیر والی تھی اس میں ان کو سچا پایا، ٹھیک ہے، انہوں نے بھی وہی بات کی جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے کی۔ تو جو بات اللہ تعالیٰ نے ثابت کر دی ان کی وفات کے متعلق، اگر اس کا ایک ذیلی نقطہ ان کی قبر جو ہے وہ ثابت ہو جاتی ہے تو اس پر ایمان لانا چاہیے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ کیوں ثابت کی، اب بعض لوگوں کو اس بات میں تھوڑا سا معذرت کے ساتھ کہ تکلیف ہوتی ہے کہ قرآن نے تو ثابت کر دیا، ہم نے نہیں مانی بات، قرآن کی بھی نہیں مانی، انکار کر دیا۔ حدیث نے کہا کہ ان کی عمر 120 سال، انہوں نے اس بات کو ٹکرا دیا۔ حضرت مرزا غلام محمد قادیانی علیہ السلام نے ان کی قبر جو ہے اس کو بھی ثابت کر دیا۔ تو جو قرآن اور حدیث کی بات کو نہیں مانیں گے تو نہ مانیں وہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی، انہوں نے ہمارے لیے، ہمارے دل کی تسلی کے لیے ایسے دلائل اور بھی کھول کر بیان کر دیے تاکہ ہمیں جو یقین اس کو بڑھا دیا، ہمارے یقین کو، تو ہمارے یقین کو بڑھانے کے لیے یہ کام کر دیا ہے۔ آپ کیوں اس میں خام خواہ جو ہے وہ اتنا ہے ہائپر ہو رہے ہیں، اور اس بات کی آپ کو جو ہے وہ تھوڑی سی محسوس ہو رہی ہے کہ نہیں ثابت کرنا چاہیے تھا، قرآن اور حدیث کو سچا نہیں ثابت چاہیے تھا، یا ان کی وفات نہیں ثابت کرنی چاہیے۔ مجھے تو اس چیز کوئی سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ بہرحال اصل مدعا ہے قرآن اور حدیث کی طرف آئیں، ان کے متعلق آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ زندہ ہیں یا وفات پا گئے ہیں؟ آپ اپنا تاریخ جو عقیدہ بتائیں۔ سید عامر بھائی آپ کا جواب مکمل ہو گیا، میں نے ٹوکا تو نہیں نا آپ کو بیچ میں؟ نہیں، میں تقریر نہیں کرنی ہے، آپ مجھے کوئی اور آپ بھی قرآن کوئی اور بات حدیث سے ایڈ کر حوالہ سکتے بتائیں ہیں کہ یا آپ ہمیں حضرت ختم؟ عیسیٰ علیہ نہیں السلام کے چلیں، میں نے متعلق بالکل کیا کج سمجھتے ہیں۔ بیسی، یہ میں نے نہیں کہ بالکل آپ کج 2 منٹ آپ نے تقریر کرنی ہے، 2 منٹ میں نے ایک تقریر منٹ کرنی ہے، میرا اسپیکر کوئی بھائی، معاملہ نہیں ہے۔ ایک منٹ شاہ جی، اسپیکر بھائی اور شاہ جی، ہمارے ساتھ اور دوست بھی ہیں، وہ بھی اس میں بس کچھ میں ایڈ جا رہا کرنا ہوں، میں چاہتے جا رہا ہیں۔ ہوں، میں آخر ایک بات کرنے ایک لگا، میں جا ایک رہا ہوں اس کے منٹ بعد۔ ایک منٹ اسپیکر بھائی جی، وسیم بھائی جی جی کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ وسیم بھائی نہیں، میں جو سوال اٹھائے تھے نا یہ اپنے محمد بھائی نے کہ جی کیوں جو ہے مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نا اس کی تحقیق قبر کی یا اس وقت کیوں نہیں دریافت ہوئی، تو میں بھائی کو اس کا تھوڑا سا جواب دینا چاہتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا جو خاتمہ تھا نا وہ بھی آنے والے مسیح کے ہاتھوں ہی کروانا تھا، ٹھیک ہے؟ جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے یہ تمام تفاصیل بتائی ہیں نا، قرآن کی ایک آیت سے بھی بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی یعنی کہ حضرت مریم کو اور ان کے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں ان کو اونچے مقام پر جو ہے نا پناہ دی، ٹھیک ہے؟ اس آیت سے بھی انہوں نے ثابت کیا کہ کشمیر جو ہے وہ اونچا مقام ہے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں کوئی ایسا واقعہ نہیں تھا کہ مطلب عام دنوں میں کہ ان کو پناہ دینی پڑتی، ایک ہی واقعہ ہمیں ملتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور بعد میں آپ دیکھیں انہوں نے بائبل سے اس چیز کو ثابت کیا، بعد میں جو مورخین نے ہسٹری لکھی پوری کی پوری، ٹھیک ہے، وہ کتاب پوری ان چیزوں پر مشتمل ہے۔ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اب کون مورخین ہسٹری لکھا کرتا تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ بھی دیتے کہ یہاں پر ہے، کوئی مان نہیں تھی کسی نے، اب خود عیسائی مورخین نے وہ ہسٹری لکھی، ٹھیک ہے؟ اس کی بنیاد پر اب خود انہوں نے وہ کرتے ڈھونڈے، خود انہوں نے مرہم عیسیٰ ڈھونڈی، ٹھیک ہے؟ ساری چیزیں ہمیں انہوں نے خود بتائی۔ اب آپ دیکھیں گے کہ BBC 4 نے وہ ڈاکومنٹری بھی جاری کی تھی، ٹھیک ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ان کا اس ٹائم پہ تھا ہدایت جاری کرنا، اگر وہ ان تحقیقوں میں لگے رہتے نا تو ویسے تو اللہ تعالیٰ خدا وہ زندہ تھے، وہ ڈائریکٹ ہی بھیج دیتا کہ لو جی، ویسے تو وعدہ ہے نا اللہ تعالیٰ کا کہ انبیاء کی مدد کرنا، ٹھیک ہے؟ تمام انبیاء نے اس کا عہد بھی کیا، تو نجران کے عیسائیوں سے کبھی وہ مناظرہ کر رہے ہیں، مباہلہ کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ وہی تو بھیج رہا ہے کہ مطلب عیسیٰ کی مثال آدم جیسی ہے، لیکن حضرت عیسیٰ کو نہیں بھیج رہا نیچے کے جا کے خود بتا دے کہ بھائی جی میں زندہ ہوں، آپ اس چیز کے اوپر، میں خدا کا بیٹا نہیں نبی ہوں، ٹھیک ہے؟ تو تب بھی اللہ تعالیٰ صرف وہی بھیج رہا تھا۔ جب یہ تحقیق مکمل ہونی تھی، جب دنیا کے رابطے آپس میں آنے تھے، تو اب آپ دوسری بات اس میں دیکھیں، اب آپ وہاں کے لوگوں کو پوچھیں وہ اپنے آپ کو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے کہ وہ بنی اسرائیل کے مانتے ہیں نا کہ وہ بنی اسرائیلی خاندانوں سے ہیں؟ آپ کشمیری لوگوں سے پوچھ لیں، میں اس کا افغانی لوگوں جواب سے دوں پوچھ لیں، ایک منٹ سر مجھے بات، وہاں کے لوگ خود کہتے ہیں، میرا اپنا اچھا دوست اتنا پٹھان ہے، ٹائم پھر مجھے بھی دیجیے گا، یہ اتنی ریکویسٹ ہے، میں سن رہا میں ہوں، ٹرائی دیکھیں، سوال بہت چھوٹا ہوتا ہے کہ ادھر جواب اس کا دینا پڑتا ہے، مجھے وہاں میرا کے بھی تو لوگ لمبا ہو سکتا ہے نا ہاں جی جواب۔ نہیں سوال دیکھیں سر مکمل کرنے دینا۔ اب وہاں کے اچھا لوگ، میرا کریں اپنا کریں کریں دوست کریں بذات خود چترال کا رہنے والا ہے، وہ خود کہتا ہے کہ ہم بھی جو ہے نا بنی اسرائیلی ہیں، ٹھیک ہے؟
اب آپ دیکھیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے بنی اسرائیل کی گمشدہ بھیڑوں کے لیے، قرآن کہتا ہے کہ رسول بنی اسرائیل. اب یا تو بنی اسرائیل کی دو ہی جو تھے قبیلے فلسطین میں موجود تھے تو پھر تو ہم کہہ سکتے ہیں، لیکن اگر کشمیر میں موجود تھے، اگر وہ جب وہاں تک نہیں پہنچ سکے تو اس کا مطلب ہے کہ قرآن کا بھی دعویٰ غلط ہوتا ہے کہ وہ رسول بنی اسرائیل تو نہ ہوئے، تو فلسطین بنی اسرائیل ہو گئے. یعنی کہ اگر بنی اسرائیل کہیں بھی ہے وہاں ان کو پہنچنا چاہیے تھا. اور یہی چیزیں ساری ثابت کرتے کرتے انہوں نے وہاں تک، اور علاقوں کے نام بھی دیکھے، عیسیٰ خیل، موسیٰ خیل، ٹھیک ہے، یہ آپ کو وینے ہی وہ انہی علاقوں کے ساتھ ملیں گے. اور کشمیری لوگ خود اس کے گواہ ہیں. اور قبر کے متعلق بھی آپ وہاں جا کے پوچھیں، اس کی ڈائریکشن اور باقی جو صلیب کے نشانات وہاں پر ملتے ہیں، اور مری جو ہے حضرت مریم سے جو منسلک کیا جاتا ہے، یہ جماعت احمدیہ نے تحقیق کروا کے نہیں کہا کہ آپ اس کو جو ہے نا کروائیں. یہ ساری کی ساری باتیں جو ہے نا ہمیں وہاں ملی ہے. تو اس تحقیق کو کھولنے کے لیے جب وہ کھلنا تھا وقت، تو اللہ تعالیٰ کے ایک مسیح نے وہ ہمیں ساری باتیں بتائی ہیں. چلیں اب آپ چلیں میں بھائی جان دیکھیں، ایک اسلام کا میں یار ایک بھائی بات مجھے بھی تو کوئی میں بولنے دو ایک یار، ایک منٹ یہ تو نہ کریں اس پہ. میں صرف ایک بات کلیئر کرنا چاہ میرا رہا ہوں. اتنا میں تگڑا صرف سافٹ ویئر نہیں ہے میں سب یاد رکھ لوں، میرا کوئی سافٹ بات ویئر نہیں، اتنا کوئی بات کمزور ہے بھائی بیچارہ. نہیں فکر بھائی نہیں بات آپ سن لینا، جواب تو ایک سن لینا، منٹ تو اس کے بعد آپ کو بھی ٹائم ملے ایک گا، پورا منٹ ملے گا انشاءاللہ. میں صرف ایک بات کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں سب کے علم کے لیے. وہ میں بات بتانا چاہ رہا ہوں. کچھ ہمارے دوست ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو یہ الہام نہیں ہوا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں، کہ ان کو پہلے پتہ لگا ہے. نکولس سٹوکوچ تھا نا، جس نے کتاب لکھی تھی، محرکین جو تھا جس نے کتاب لکھی تھی، کہ ان کو پہلے اس بات سے پتہ لگا کہ وہ ادھر ہے، اور پھر ان نے کہا کہ الہام ہوا ہے. سو یہ کچھ لوگ ہیں یہ ڈسکاؤنٹ کرتے ہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو، کہ ان کو پہلے یہ ان چیزوں کا علم آیا ہے، پھر ان کو الہام ہوا ہے. تو یہ کافی لوگ ہیں جو ایسے کہنا چاہتے ہیں. میں صرف یہ بات جو بیٹھے ہوئے ہیں لوگ ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایسی چلیں سوچ کے بھی کچھ لوگ ہیں. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اب مجھے پوری اجازت ہے جی اپنا جواب دینے کی. اب تھوڑا سا سب نے سوال پوچھے، مجھے تھوڑی سی ٹوکی کا بات. دیکھیں اگر تو موسیٰ خیل، عیسیٰ خیل، اور اگر تو نام رکھنے سے ہوتا تو سندھ میں ایک شہر ہے محمد آباد، تو پھر تو نعوذ باللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر وہاں پہ ہونی چاہیے تھی، محمد آباد میں. ٹھیک ہے جی. میرا آپ سے پتا چھوٹا سا سوال، چھوٹا سا محمود آباد ہے، محمود آباد ہے بھائی سر جان، جی، وہ آپ محمد آباد بھی ہے، محمد آباد بھی ہے، میں پورا سندھ گھما ہوا ہوں. وہ سندھ محمد میں ہے، آباد میں بھی ہے. وہاں کا رہائشی ہوں پیارے بھائی. کہاں کے میں رہائشی ہیں اسی جی؟ میں میرپور خاص کا رہنے والا ہوں. کنری میں میری میرپور شادی ہوئی خاص ہے. میں مٹی ہے، تھرپارکر ہے، بالکل آپ کا بالکل، میں کنری ہے، وہی بتا رہا نوکوٹ ہوں ہے. جو آپ محمود آباد کا ذکر کر رہے ہیں، میں وہی بتا رہا ہوں. سن میں لیں وہاں پہلے. کا ذکر نہیں کر رہا، میں مطلب رانی پور کے ساتھ کر رہا ہوں. آپ غلط پہنچے ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، آپ اوکے، اور کی بات ٹھیک کریں. محمد آباد ٹھیک اور ہے اوکے وہ محمود اوکے آباد. اوکے، ٹھیک میں ٹھیک. کنری بھی گیا ہوں، میں ٹالی بھی گیا ہوں، میں نوکوٹ بھی گیا ہوں. ٹھیک، آپ سمجھ گئے ہوں گے میں کتنا پھرا ہوں. معذرت، جاری رکھیے جاری رکھیے، معذرت. چلیں کوئی مسئلہ نہیں. اچھا، میں صرف یہ بات کر رہا ہوں بھائی جان کہ اگر تو شہروں کے نام سے بات ہے نا، تو وہ تو پھر اس طرح سے محمد آباد میں نعوذ باللہ حضور کی قبر ہوتی. دوسری بات میں آپ کو یہ کر رہا ہوں، میرا سمپل سا چھوٹا سا سوال تھا ان بھائی سے کہ قرآن، انہوں نے کہا بائبل سے تحقیق کی. میں کہتا ہوں ٹھیک ہے، قرآن، حدیث، بائبل، تورات، انجیل، زبور، کسی خلفۂ راشدین سے کوئی روایت، کسی ہسٹری کی کتاب میں کہیں کشمیر کا اگر لفظ تھا تو آپ یہ بات کرتے. آپ نے کوئی ریفرنس نہیں دیا. اس طریقے سے ہمارے جو ماشاءاللہ میرے کچھ ارائی بھائی دوست ہے، وہ کوئی محمد بن قاسم کے ساتھ آیا ہوا ہے، کوئی ماشاءاللہ آیا ہوا ہے ترکوں کے ساتھ، کوئی نادر شاہ درانی کے ساتھ افغانستان سے آیا ہوا ہے. اس طرح تو بھائی جان ہم سب آئیڈینٹی کرائسس کے شکار ہیں، ہم سب کہیں نہ کہیں سے آئے ہوئے ہیں. کوئی نہیں مانتا کہ میں کسی گندی جگہ سے آیا ہوں. اس لیے میں سمپل سی آپ کو بات سمجھا رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ مغالطہ لگ گیا ہو مرزا موعود صاحب کو. آپ کو ضروری ہے کہ آپ نے ڈیفینڈ کرنا ان کو. یہ مسئلہ ہوتا ہے جب قرآن حدیث سے آپ ہٹ جاتے ہیں نا، تو پھر اچھا آپ کو ہر ٹھیک ہے. چیز ڈیفینڈ ماننا ایسی پڑتا ہے. ایسی بات ایک منٹ نفیس بھائی، فاتح نفیس بھائی. جی بولیں. جی جی جی. اچھا، میں آپ کو اب کرسچنز کے اعتراض دیتا ہوں کہ ایسی باتیں ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، قرآن نے کی، کہ پچھلی کتابوں میں وہ تو لکھی نہیں ہوئی اس سینس میں، تو آپ نے ضرور قرآن کو ڈیفینڈ کرنا ہے. ایک مثال میں دے رہا ہوں، آپ کے ٹھیک ہے اعتراض سے میں آپ کو اعتراض بتا ٹھیک رہا ہے ہوں. دوسرا، آپ نے ٹھیک ہے. کہا، میری بات سنیں، اب یورپ کے اندر کسی کا نام ہوتا محمد آباد، وہاں تو مسلمان گئے نا، انہوں نے رکھا نام. اگر یورپ میں آج سے 1400 سال پہلے نام ہوتا محمد آباد، تو آپ کا ذہن جاتا کہ ادھر کوئی محمدی نامی شخص آیا ہے. ٹھیک ہے، وہ جو انڈیا کا وہ حصہ تھا، ٹھیک ہے، اگر وہاں عیسائی نہیں تھے تو ہندو تھے. ٹھیک ہے، وہ پاگل تھے وہاں نام رکھتے اس کا. عیسیٰ خیل کون ہے؟ عیسیٰ خیل لوگ کون ہے؟ اس کی تحقیق کر کے بتائیں وہ نسل کون سی ہے.
हैं। मुझे बताएं यूरोप में किसने रखा हुआ है मोहम्मदाबाद? भाई आप वहाँ गए पाकिस्तान में, मुसलमान थे, ये 100 साल 75 साल पहले मुल्क बना, आपने मोहम्मदाबाद नाम लिख लिया, ठीक है, वो तो आपने खुद रखा नाम। वो एक ऐसा मुल्क जो पराया था, आपके मुताबिक बनी इसराइल वहाँ नहीं थे, तो वो हिंदू थे, जो हिंदुओं का था वो, ठीक है सारा, तो वो पागल थे मुझे बताएं कि जिनको एक कुछ पता भी नहीं और वो नाम रख दें। इंडिया की हिस्ट्री में संस थे कितने, मुझे ईसा नाम का लफ्ज़ दिखा दें। ठीक है, अब मैं जवाब दूं जी। एक मिनट बात मैंने की नहीं, थोड़ा सा मुझे एक वन ऑन वन हाँ, ऐसे फिर मजा नहीं है। वन ऑन नहीं मैंने बात बारी की बारी थी, बारी थोड़ा सा बारी बारी मुझे भाई प्लीज, मेरी रिक्वेस्ट है, बारी बारी मेरी सर रिक्वेस्ट है। देखें, आप सिर्फ ना एतराज कर रहे हैं। देखें, आपके पास इसका बैकग्राउंड नहीं है, आपके पास मैं कोई ऐसी मैं तो हिस्ट्री दूंगा नहीं, मेरी बात बैकग्राउंड सुने ना। आप वहाँ के जो लोग रहायशी होते हैं ना, सबसे ज्यादा हक उनका होता है कि वो अपने बारे में बताएं। जी। आपको अब मैं आपके उसका जवाब पास देता हूँ आपसे। निगलेक्ट करने, आपके पास स्ट्रॉन्ग, अब एक मिनट शुक्र है सर, मैं इसी बात पे आने लगा था जिस पे आप मुझे ले आए, मैं लोकल इसमें रिहायशी एक की ऐड बात करना करते हैं। चाहूंगा। जैसे अब क्रिश्चियन ये इतराज करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कि उनको हिजरत का मकाम कोई और दिखाया गया था और की किसी और जगह पे थी। फिर इसी तरह सुराका बिन मालिक को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम्हारा क्या हाल होगा जब तुम्हें किसरा के कंगन पहनाए जाएंगे। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में पूरा नहीं हुआ, वो हजरत अबू बकर की जिंदगी में पूरा नहीं हुआ। ठीक हजरत है, उमर ने कोड़ा लिया था कि इसको सुराका बिन मालिक को बुलाओ, ये कंगन ठीक पड़े में पहनो। उसने कहा मैंने खुदा के रसूल से सुना हुआ है कि मर्द पे सोना पहनना हराम है, रेशम पहनना हराम है, मैं नहीं पहनूंगा। हजरत उमर ने फरमाया कि फिर तैयार हो जाओ कोड़े के लिए। वो ठीक हो सुराका गया। अब बिन मैं इसका मालिक जवाब दे ना देता हूँ। जी चाहते जी हुए होगी जी पहने बात। थे, वो ना भाईजान आप चाहते देखें ना, हुए पहने थे। मेरे फिर ये तहम्मुल को इल्जाम सलाम पेश लगेगा ना, करें। फिर ये इल्जाम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे लगेगा ना कि उनकी जिंदगी में तो पूरी नहीं हुई, खुलफा जी ने जी जबरदस्ती वो कंगन पहना दिए। जी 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 ठीक हो गया। मैं अब आपको ना इसका एक जवाब दे मिनट देता हूँ। सीकर भाई, देखिए मुझे ना वो भाई बात भाईजान, करे तो मुझे मुझे तो कोई एक, बोलने देना। ओ आप यार क्या चाहते देखें, हैं? मैं नहीं देखिए, आपने एक सवाल किया, आपने उसके ऊपर अपनी बात की है, जो बात मैंने की है ना, मुझे उसके ऊपर थोड़ा सा हक होना चाहिए ना। अब आप देखें कि वहाँ के लोग आपकी ही बात की तायद की ना, जैसे आप कह रहे हैं कि आप हाँ, ये बड़े खुश लोकल्स मुझे हुए। याद करा, मुझे भूल गया हाँ था जी, लोकल्स। मैं तो हाँ हजूर जी, पे चला गया था, इसलिए भूल जाता हाँ हूँ जी, ना हाँ मैं। जी। मुझे लोकल्स की लेकिन बात याद करानी है दूसरी आपने। बात आपने की कि मिर्ज़ा साहब को हम क्यों डिफेंड करते हैं, तो एहसन भाई ने भी आपको कहा कि जैसे कुरान मजीद में हम देखते हैं ना कि यहूदियों के बारे में आया है कि जी हज़रत उज़ैर को वो खुदा का बेटा मानते हैं, ठीक है। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सहीफ़ों का जिक्र आया, ठीक है। फिर हमें मिला हदीसों में कि दज्जाल को हर कौम से डराने का हमें जिक्र मिला, ठीक है। आप किसी से भी जाके पूछ ले, वो कहेगा भाई ये कौन सा दज्जाल की आप बात कर रहे हो, ठीक है। हमें तो नहीं मिला कहीं भी जिक्र कहीं से पीछे, ठीक है, ठीक है। नबी करीम सल्लम का खुद बजाते खुद कहा नबी करीम सल्लम ने कि इस उम्मी नबी का जिक्र तुम अपनी किताबों में पाते हो, ठीक है ना, तौरात और इंजील में नाम लेकर कहा। लेकिन वहां आप जाएं तो फिर किस तरह से जिक्र मिलेगा आपको? इशारा ही मिलता है चले ना। तो मैंने आपको चले, मैं कुरान की भाईजान वो आप आयत मुझे मौका इशारतन दें। दे दी, मैंने आपको इशारतन वो आयत दे दी कि जहां अल्लाह ताला जी ने जी पनाह का जिक्र किया। रवा ठीक है, ऊंचे मुकाम को कहते हैं, और कश्मीर एक ऊंचा मुकाम ही है, ठीक है। ठीक और ठीक। चलें आप करें बात अपनी। चले, मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। ऊंचे मुकाम तो वैसे भाईजान कई हैं, और कश्मीर के आगे पीछे भी होंगे। गढ़ी हबीबुल्ला भी हो सकता है भाईजान, ठीक है ना, और उसके साथ साथ फिर मानसेरा भी हो सकता है, लेकिन वो उधर से भी तो क्रॉस कर सकते हैं। अब देखिए पता है क्या होता है, हर चीज कुरान मजीद में मुतशाबिहात भी नहीं होती, मुहकमात भी नहीं होती, इस तरह इस्तिआरात भी नहीं होती हर चीज। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, ये तो मैं मान लेता कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि वो दमिश्क की मशरक की तरफ की मस्जिद के मीनारे पे उतरेंगे। अब चलें, आप लोगों ने उसको कादियान समझ लिया, आपने वहां पे मीनारतुल मसीह बता दिया। उसके बीच में ईरान भी तो आता है, और सलमान फारसी तो थे भी फारस के। ये बहुत लंबी डिबेट है। अगर मैं इसमें जाऊं, मैं यकीन करें 4 घंटे में आपको जवाब दे सकता हूं। मैं सिर्फ एक बात पूछ रहा हूं, भाईजान से मैंने पूछी थी कि कुरान और हदीस की रोशनी में कश्मीर को साबित कर सकते हैं। अगर नहीं हो सकता कुरान और हदीस की रोशनी में, आप जिससे पूछते हैं ना कि बताओ उम्मती बन के कैसे आएंगे, उम्मती वाली कुरान से आयत लाओ, हदीस लाओ, वो कहता है भाई मैं साबित करता हूं कि वो नबी के खात्मे की बात नहीं, उम्मती कहां लिखा है। मैं पूछता हूं कश्मीर कहां लिखा है। इस तरह तो फिर आप फंस गए ना। कश्मीर का जिक्र आप कुरान मेरी से बात हदीस से सुनो ना, साबित नहीं कर सकते। अब अब देखिए बात वो पूरी बात कर पहले भी नहीं अब नहीं बात आपकी बात पूरी ना कर नहीं बात बोला कि आपकी बात लंबी हो रही है। अगर आप आप हज़रत ईसा चाहते की हैं मैं हयात खामोश मानते हैं कि होकर नहीं? चला जाऊं, नहीं अगर आप आप चाहते हैं मैं बेशक चले खामोश जाएं। होकर चला अब जाऊं, मैं बोला चला क्या जाऊंगा। बात है,
آپ بات لمبی کر رہے ہیں. بات یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کی وفات کے قائل ہیں کہ حیات کے قائل ہیں. ہم ابھی دیکھ بھائی لیتے ہیں جان میں اپنی اگر تو وہ بات پوری زندہ ہے. کروں گا، نہیں میں نہیں کاؤنٹر بات کوشچن سنیں. بعد میں دوں گا. آپ نہیں لوگ نہیں کاؤنٹر 32 کوشچن منٹ ہے بول نا. رہے اب ہیں، میں ہمیں 2 منٹ بول رہا ہوں. نہیں نہیں آپ نہیں بات سنیں دیکھیں نا. آپ کو سمجھانے کے چکر میں نا ہمارا بہت لمبا آپ نے ہمیں سیر کروائی ہے. آپ ذرا صبر جی کریں، ایک ہو بات سنیں، سکتا ہے آپ کو بات تو سمجھ آ سنیں جائے. نا. آپ خود تو بات سن لیں. نہیں ہمیں سمجھ آ گئی ہے. آپ کبھی کشمیر کی طرف لے کے جا رہے ہیں. آپ پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو حیات یا وفات کا ہم عقیدہ بتائیں. آپ کو ختم نبوت کا بھی دکھائیں گے، بھائی ان کے جان نبی کا بھی دکھا دیں گے. ایک منٹ ٹھہرے، چلے السلام میں علیکم نہیں بولا. نہیں ورحمۃ اللہ. میں ٹھہر رہا السلام ہوں. علیکم ورحمۃ اللہ. ایک منٹ. چلو ماشاءاللہ السلام ہو علیکم. رہا آگے. میری گال جی پوری سن، میری بات اور پوری ہی آنا سن. نہیں ہے. نہیں آپ کج بیسی کر رہے ہیں. آپ جواب نہیں دے رہے. آپ سوال کرنے والے ہیں نا. آپ کج آپ نے بیسی کسی آپ دلیل کر سے رہے توڑنا ہیں، ہے. میں تو نہیں اپنا جواب دے رہا ہوں. اچھا ایک 7 بات تو versus سنیں نا. 1. میں ذرا کہ کلیئر 7 بات تو versus سن 1. لیں. آپ مجھے بتائیں حضرت موسیٰ کی قبر کدھر ہے؟ حضرت موسیٰ وفات نہیں پائی بھائی انہوں نے؟ جان حضرت موسیٰ کی قرآن میں ہے قبر کہیں؟ مسیح موعود نے کہاں بتائی ہے، وہ بتائیں. بتائیے انہوں نے تو کہیں. بتائی نہیں بتائی. تو انہوں نے کشمیر کیوں بتایا پھر؟ یہ قرآن میں تھا. وہ تو اللہ تعالیٰ نے بتایا نا. بات سنیں، وہ تو تحقیق میں بتائیں جیسے کدھر آپ کو بتایا، عامر بھائی ریفرنس نے دیں بتایا. کشمیر کا ریفرنس دیں. السلام کشمیر کا علیکم. reference. بات سنیں یار، ایک منٹ صاحب بھائی، ایک منٹ رکے ذرا. دیکھیں ہمیں بات یہ ہے کہ ہمیں حضرت موسیٰ ضرورت آسمان نہیں پہ ہے. زندہ ہے اگر ان کی قبر نہیں ہے تو یہ تو فضول بات ہے. آپ باقیوں کو عقید کی بات کہتے ہیں کریں. ختم اگر تو نبوت کے حضرت عیسیٰ چیمپئن آ گئے ہیں. آپ بھی ماشاءاللہ سارے کٹھے مل کے ہی آ گئے ہیں مجھے مارنے کے نہیں لیے. ہم بھائی جان نہیں ایک ایک آپ کر کے آ نہیں گئے. آپ سوال کرنے، آپ ڈبیٹ کریں. یا تو آپ ڈبیٹ کریں، آپ سے کوئی بھی آپ بھائی نے رکھے گا. 2 مجھ منٹ سے آپ کے. اگر آپ نے سوال 6 کرنا منٹ ہے نہیں 6 منٹ 6 میں آپ پھر لوگ میری بات بولے ہیں، سنیں. مجھے 32 اور سیکنڈ یار نہیں بات بولنے سنیں دی. پوری. آپ پہلے پوری بات سنیں. آپ کو میں بات بتا دوں. آپ نے ڈبیٹ کرنی ہے. 2 منٹ آپ لیں، 2 منٹ میں لوں، یا کوئی بھائی وسیم بھائی کرے، کوئی بھی کرے. 2 منٹ بات کریں اور کسی ٹاپک پہ ہونی چاہیے. قبر جو ہے وہ اختلاف کی وجہ نہیں. اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آپ زندہ ثابت کریں گے نا، میں آپ کے ساتھ جس فرقے میں کہیں گے آپ کی بیعت کر لوں گا. ٹھیک ہے. چلے اگر ٹھیک ہے، حضرت میں بات سنیں، میری بات سنیں، مکمل کرنے دیں. کوئی اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ ان کی قبر کہیں بھی ہو؟ اس سے کوئی فرق پڑے گا؟ ایک مثال مجھے ٹھیک ہے. بتائیں. اب اگر وہ میں اب زندہ آپ ہے کی بات میں آپ کے ساتھ جاؤں گا. جی چلے اب آپ کریں ہوگی. بات. میں ٹاپک تو کیا ہے؟ آپ کی حضرت بات عیسیٰ کی حیات میں ثابت آتا کریں. ہوں. جی میں آتا ہوں. جی میں اپنے مطابق آؤں گا نا بھائی جان. آپ میرے یقین کریں، مجھے ٹائپ کر کے دے دیں، میں وہی پڑھ دیتا ہوں. اگر آپ یہ چاہتے ہیں میں ٹاپک وہی آپ پڑھ کو دوں. نا جو اختلاف ہے ہمارا یہ اچھا کج بیسی ہو اختلاف رہی ہے ہے. نا، میں اختلاف پہ آپ کی بات کروں خواہش گا نا. پوری کر دیتے ہیں. آپ لما ٹھیک توفیتنی ہے. کا اب مطلب میری بتا بات دیں. سن آپ لیں، نے میری کہا بات نا سن کہ لیں. میری خواہش نہیں پوری بھائی جان، کریں میں کر دیں نہیں آپ. ایسے نہیں ہوگا، ایسے نہیں ہوگا. یہ زیادتی ہے. اگر حجابی آپ چاہتے ہیں میں مکر بند گئے کر دوں، میں بغیر نہیں نہیں احتجاج کے چلا آپ جاؤں گا. وسیم میں بھائی کے ساتھ فکر بات نہ کریں. کریں. 2 منٹ آپ کے، 2 منٹ وسیم بھائی کے. یہ شیر چاہتے 2 اب منٹ کنٹرول تو کرو. میرے بہت یار زیادہ بھائی ہیں، ان کو یقین جانے کریں. دیں. نہیں 2 منٹ آپ لوگوں کے ڈبیٹ ہوگی. اب سوال جواب نہیں ہوگا. 2 منٹ دونوں کو ملیں گے. ڈبیٹ کرنے کی ٹھیک ہے، ضرورت جو نہیں بھی ہے بات بھائی. کریں گے لیکن نہیں 2 کسی منٹ دے دیں آپ ٹاپک پہ مجھے. بات ہو. اپنی قیمتی زندگی میں سے 2 منٹ نکال کے وسیم بھائی کو دیکھیں، کرنے شاید دیں. میں کوئی اب اچھی بات وسیم کر بھائی دوں. کو کرنے دیں. اچھا وسیم بھائی آپ سے صرف بات کریں نہیں گے، میری باری ہے باقی سب جی. میوٹ ہے. ڈیبیٹ کا اصول ہے، میری باری بنتی ہے. 3 بندے بولے ہاں تو آپ میری کریں، باری آپ کریں. میری بات سنیں، آپ کریں اب 2 منٹ، پھر وسیم بھائی کریں گے. ٹھیک ہے جی میں پہلے نیچے بھی مجھے چلا جاؤں کرنے گا. دیں، پھر وسیم بھائی کرے. 6 منٹ جی میں جی 2 کے بدلے 6 نہیں دیتا 2 ہوں. منٹ 2 منٹ کریں. شروع سٹارٹ ٹھیک کریں. ہے. اچھا صرف توجہ دلا میں دیں کہ موضوع میں لکھا ہوا ہے کہتا ہوں. سامنے. موضوع اچھا جی سامنے میں لکھا کہتا ہوا ہے. ہوں. اچھا جی میں کہتا ہوں جی اللہ کا شکر ہے بھائی میں آپ کے بیچ نہیں بیٹھا. آپ نے تو مجھے جوتیوں سے پڑ جانا تھا. شکر ہے میں کال پہ ہوں. یہی میں دیکھیں سننے آپ میری غلط بات بھائی باتیں. جان تحمل سے. الحمدللہ پہلے آپ بھی کال آپ پہ. نے غلط بات منسوب کی تھی کہ جی ہمارے غلط نہیں، میں تو رویہ دیکھ کے حیران رہ گیا ہوں. قادیانی تو ماشاءاللہ بہت تحمل والے لوگ ہیں. دیکھیں مسرور بھائی کی اس پہ بھی اور نادر بھائی بھی آپ کو اس بات پہ ٹوکتے ہیں کہ جب آپ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں نا تو بھائی یہ جان غلط اس بات طرح ہے. کی باتیں آپ کسی نہیں بلی کو بھی کونے میں لگاؤ نا، وہ بھی لڑ پڑتی ہے آگے سے. او مجھے بھائی کونے میں تو آپ مت لگاؤ، تو بات سن لو میری. گھنٹہ پورا آپ ہمارے ساتھ بات کر رہے ہیں یار. اس دیکھیں نا، گھنٹے میں 58 منٹ آپ صرف بولتے ہیں. نہیں آپ نے صرف سوال کیے ہیں. ٹھیک ہے آپ کو سوالوں کے جواب بھی مل رہے ہیں. اب کوئی آگے سے سارا لا دے عیسیٰ کھیل جی عیسیٰ کھیل. نہیں میں نے وہ تو چپ کشمیر کر بھی کے ہو سنا سکتا ہے، ہے. اونچا علاقہ مری بھی ہو میں سکتا نے ہے. کہا تو ان ہے دونوں میں سے جو میں نے مرضی کہا مان لو. ٹھیک ہے. جب آپ مجھے جواب دے رہے تھے میں نے بیچ میں تو ٹوکا تو نہیں نا، مجھے غلط ہی یار ثابت کر بھائی رہے ہم تھے نے نا. آپ کو ٹونٹ بھی تھی نہیں نا. آپ ہر دوسری بات پہ مجھے مار دیتے، مجھے نوچ دیتے. آپ حدیثوں میں کو نہیں تو مانتے. آپ کے رویے آپ کی اپنی بات کر رہا کریں. ہوں، آپ برداشت نہیں نہیں کر آپ رہے. ہمارے رویے کے نہ کریں، آپ اپنی اچھا بات ٹھیک کریں ہے، جو پھر مجھے کرنی ہے. بولنے دیں. پھر آپ مجھے پلیز بولنے نیکسٹ ٹائم دیں. ایسی باتیں نہ کریں. چلیں میں صاحب آپ ابھی مجھے بات سے بولنے ہوگی. دیں. ابھی میں بات بولنے ہوگی دیں. ٹاپک میں پہ، آپ اس کو کے جب بھی علاوہ ڈال کے کوئی جاؤں اور گا. بات نہیں ہوگی. بھائی جان مجھے ٹھیک بولنے ہو گیا. دیں کہ میں آپ کو 2 جب بھی منٹ ڈال دونوں کے کو جاؤں گا. ملیں گے. بات سن لیں.
दो भाई 2 मिनट प्लीज इनको फिर वसीम भाई की बात प्लीज लेट मी स्पीक, प्लीज लेट मी स्पीक, प्लीज बोल लूं जी। यार थैंक एक यू भाई। तो ना आप चलो मैं बहुत बुरा इंसान हूँ भाईजान, मुझे यकीन करें मैं दुनिया के सबसे बुरा शेरजेट भाई इंसान हूँ। मुझे 1-2 मिनट का टाइम चाहिए। चले जी भाई। हाँ जी दे दें उनकी वो बात भाई खत्म, कर दे जय बात। जय अहमद भाई उनकी बात पहले खत्म होने दो अल्लाह मेरे ख्याल से ना, फिर अब नहीं चलते नहीं हैं। नहीं अपना फतेह इस्लाम भाई कहीं नहीं भाई आए हैं, कोई बात नहीं करने दे वो क्या किसी भाईजान चैनल आपका पे भाई नहीं हूँ, करते, कोई मसला नहीं, इज्जत से बात कोई कर रहा मसला हूँ। नहीं। देखिए
कोई नहीं, अच्छा वो पूछने दें उनको जो पूछना है, जी कोई अहमद नहीं, भाई फिर हम करें। बात कर लेते हैं, इधर ही हैं वो। पूछ के करें। हाँ जी चले जुनेद ठीक भाई है, पूछे, देखिए क्या है आपका जी जी अब बस अच्छा माइक म्यूट करें, किसी का शोर आ रहा है, सारे अगर म्यूट कर ले मैं तसल्ली से अपनी बात कर लूंगा। अच्छा मैं ये बात कर रहा था कि भाईजान देखिए वही बात आ गई ना कि ऊंचा मुकाम है कश्मीर या वहां का। मैं कहता हूँ किसी 1,24,000 पैगंबरों में से सीकर हमें भाई हो पहले भी बात हुई है। सीकर भाई अल्लाह अकबर भाई, एक मिनट मेरी बात सुन आप लें, 2 मिनट मैं मुझे होस्ट कौन बोल रहा देगा? हूँ। या तो 2 सेकंड नहीं बोल सकता यार। मैं आपको 10 मिनट चाहिए वो भी मिलेंगे, लेकिन बात टॉपिक पे होगी। फिर आप वही बात जो है कश्मीर की तरफ ले गए हैं। जो बात टॉपिक ये रखा हुआ है ना ऊपर, आप उस पे बात करें। पहले भी 1 घंटे से कोई उसका हल नहीं निकला है, जो भी बात हो रही है उसमें लिखा है टॉपिक पे खत्म सिर्फ नबूवत के टोंट पे मुजाहिदों टोंट से हो रही है एक दरख्वास्त है दूसरे को। कि मैं अहमदियों काफ़ी के देर साथ। से देख रहा हूँ, मैं सिर्फ अब सुन लेना टोक मेरी किया बात, हुआ सुन ले था। भाईजान। आप में बहुत मुझे पता है, आप लोग सब माशाल्लाह इतने कीमती वक्त है जी आपके, जी लेकिन आप इधर आए तो मेरी बात सुन ले, मुझे बोलने तो मौका तो दें यार। जी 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 वो खत्म नबूवत बात के करते हैं, टॉपिक पे करें। आता हूँ मैं, टॉपिक पे आता हूँ। चलें खत्म आगे। नबूवत के अच्छा खत्म नबूवत के मुजाहिदों से दरख्वास्त है कि अहमदियों के साथ कुरान और हदीस से बात करें तमीज के दायरे में रह के। अल्लाह का शुक्र है तमीज के दायरे से आपसे पूछता हूँ, कुरान और हदीस की रोशनी में बताए कश्मीर का नाम कहाँ लिखा है। मैंने ये सवाल पूछा, इसका नहीं जवाब वो नहीं मिला। अब नहीं, मैं ये टॉपिक है। नहीं बात सुने, ये जो आपने टॉपिक पढ़ा है उसमें कब्र का जिक्र है। जी जी नहीं नहीं, खत्म नबूवत पे आपने बात करनी है ना, तो खत्म नबूवत पे करें। इसमें फिर हजरत ईसा के जिंदा होना भी नहीं दिखा, इस टॉपिक में कहीं नहीं दिखा नहीं जिंदा है कभी मुर्दा है, लिखा मेरी है बात सुने, मेरी बात सुने। जिंदा का लफ्ज लिखा आगे है? आगे हमने आपको तारीखी कुतब, वहाँ के लोगों के बातें जो हैं, ठीक है, और कुरान के हिसाब से वो बता दिया भाईजान। आगे। अच्छा आप सब अगर मिल के यार मुझे एक एक जवाब मिनट, दे दे अब आप देखो ना, फिर बोल रहे हो दरमियान में यार। आप मुझे अब आपने 2 मिनट नहीं, आपने मैं 2 मिनट दिए थे ना, नहीं, मुझे किसी ने मेरी बोलने बात दिया मुझे। यार 2 मिनट आप सवाल करके फिर रुक जाते ना। अब आप देखें, फिर नहीं, मुझे ये बात बोलने हो देना, मैं चुकी है। मेरा तरीका है बात करने का, नहीं नहीं, मेरा एक तरीका तरीका ये है, नहीं मुझे है ना बोलने यार, दें। इस तरह नहीं वसीम होता भाई ना। वसीम भाई ऐसा एक करें, मिनट लेट वसीम मी भाई टॉक फॉर 2 एक मिनट्स, सेकंड। फिर मुझे निकाल देखिए के पीछे से मेरे तकरीर कर दीजिए। स्पीकर भाई आप कजबैसी ना करें प्यारे भाई। अगर तो गजबैसी आपने मैं कर रहा हूँ। कुरान आयत रखे सामने, मैं सिंपल बताता सी हूँ बात है। आपको। देखिए मैं घंटा अल्लाह। पहले यही बात करने लगा था, घंटा पहले, कि आप हमें सही रास्ता दिखाने आए हैं। हमारी इमारत पूरी एक ईंट पे खड़ी है और वो ये है, इसको आप सिरका दें पूरी इमारत गिर जाती है। ठीक है आप जी जी, इधर इसलिए उधर तो मुझे पता नहीं, इसलिए सब घंटों बोल रहे हैं। सीकर भाई घंटों के हिसाब से आप दाएं बाएं इधर उधर आप 10 बातें 15 लाएंगे, मुझे हम आप 10 अगर बातें मुझसे, करेंगे, मैं गारंटी से कोई कहता हल नहीं। हूँ, प्यारे अगर भाई आप कुरान और हदीस से बात करें जो हुज्जत है। आप छोड़ दे ठीक है, सारी बातें। चले मैं आप हुज्जत अच्छे तमाम कर प्यारे लूंगा, मैं भाई हो। हुज्जत तमाम हाँ, कर लूंगा। आप कुरान और हदीस से बात करें और जो सामने ठीक जो देखें, इसमें लफ्जों की हेरा फेरी और चालाकी मत कीजिएगा। जो जी जी सामने जो लिखा हुआ है, वो एक उन्होंने लिखा हुआ है कि खत्म नबूवत पे बात हाँ करनी है कुरान और हदीस से। तो अब ठीक आपने है आयत पेश करनी है जिससे ये जी साबित होता हो कि आप जो आपका अकीदा है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है, उनके बाद कोई नबी नहीं। तो वो आप ठीक है आयत सामने चले रखिए और बात मैं करें। क्या आप पढ़े चले लिखे माशाल्लाह बंदे हैं, हमारा भी टाइम जाया कर दिया, अपना भी टाइम जाया किया। चले आप भाईजान शुरू फिर करें माशाल्लाह अच्छा से चले वसीम भाई। चले, अब फिर आप सब माइक म्यूट कर लें। अच्छा सब मैं म्यूट है, अगर जी, अगर मैं सब कुफर भी म्यूट है। स्पीकर भाई बकूँ ना तो सिर्फ मुझे एक, अल्लाह उसका अगर अजाब देगा। इजाजत दें तो आप मैं नीचे बैठ जाऊंगा। सिर्फ 1 मिनट की इजाजत से बात। स्पीकर भाई आप जी ऐसा जी करें, ये जो है ना वफात मसीह साबित कर दें, ये कब्र वाला मसला खुद ब खुद हल हो जाएगा, हम झूठे पड़ जाएंगे। आप साबित कर दें हजरत ईसा जिंदा आसमानों पे हैं। दूसरा जो बार ठीक बार है आप कहते हैं ना कि मुझे बोलने नहीं दिया जाता, आप जब दूसरा बोल रहा होता है तो बीच में जब टोकेंगे ना, तो ना तो उसकी बात मुकम्मल होती है, तो ना फिर आप यही शोर करते रहते हैं। चले अल्लाह हजरत ईसा की वफात साबित कर दें, वो कब्र वाला मसला हल हो जाएगा खुद ब खुद। असल में बात है, अपने सारे ही प्यारे लगते हैं, अपने अहमदी भाई ना सबको प्यारे लगते हैं। वो 100 दफा टोके, लेकिन टोक मेरी आपको याद आएगी। ऐसे ही होता है, जब अपने भाई बात कर रहे हो ना तो अपने अच्छे ही लगते हैं। वो कहते हैं ना, रावण हो या राम, माँ को तो सभी प्यारे होते हैं। तो आपकी माशाल्लाह सब आपको अच्छे फिर आप ये तान तनी से फारग हो जाए तो जवाब दे दें। तना तनी बात आपने मुझे बता ताना दीजिए। दिया है, आपने मुझे भी ताना दिया, तो मैं उसको जवाब तो दूंगा ना, मुझे तो बात करने देना जी। तो अब मैं आपको तो गुस्सा लगा ना, तो यही आपको जब 2 मिनट देते हैं आप तकरीरें शुरू कर देते हैं यार। सिंपल भाई मुद्दा पे आए कि क्या मुद्दा मैंने मैं बोल लूं? सीकर भाई मुझे यकीन माने बहुत बुरा लगता है जब मैं किसी को म्यूट करता हूँ। मैंने कभी किसी को म्यूट नहीं किया, लेकिन यकीन माने वाहिद आप बंदे हैं जिनको मुझे बार बार म्यूट करना पड़ता है। भाईजान मैं म्यूट ही हो बात जाता हूँ, कर मुझे लें। लगता है आप मुझे बात नहीं अभी करने देंगे। टॉपिक पे आप चाहते बात मैं कर चला लें। जाऊं?
टॉपिक है हज़रत ईसा की हयात या यार खत्म चला नबूवत। जाए, यकीन ठीक है। करें मैं 1 घंटे प्यार से चला जाऊंगा, आप कह दे मैं चला लोग जाऊंगा। अभी मुझे रिक्वेस्ट डाल के बैठे हुए हैं, मैं किसी को ऊपर नहीं ले रहा। नहीं नहीं ठीक आप ताकि कह रहे हैं आपके बात, साथ आप प्यार हो से कहे मैं चला जाता हूँ, आप मुझे बेशक ना समझे, मैं बोझ नहीं बनना चाहता, मैं चला जाता हूँ अगर आप